वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी से मुलाकात। कतर के अमीर से साबिक़ अमीर शेख हमद बिन खलीफा के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत। वज़ीर आज़म का मरहूम की दूर अंदेश क़यादत और मुदब्बिराना किरदार को खराज अक़ीदत। कहा, शेख हमद बिन खलीफा अल सानी की क़यादत में कतर जदीद और खुशहाल रियासत बना। मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ, नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार और वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ भी हमरा। कतर के अमीर ने पाकिस्तानी वफ़द का दोहा आकर ताज़ियत करने पर शुक्र अदा किया। दोहा एयरपोर्ट पर पहुंचने पर कतर के नायब वज़ीर आज़म शेख सऊद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी ने इस्तकबाल किया। कतर के साबिक़ अमीर शेख हमद बिन खलीफा अल सानी गुज़श्ता रोज़ इंतकाल कर गए थे। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर तुर्की पहुंच गए। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का गर्मजोशी से इस्तकबाल किया गया। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर तुर्की की अस्करी सियासी क़यादत से हम मुलाकातें करेंगे। मुसलसल हमलों के बाद अमरीका के साथ इस्लामाबाद मुफाहमत याददाश्त खत्म हो चुकी। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारिजा इस्माइल बक़ाई का बड़ा ऐलान। कहा, अमरीका ने इस्लामाबाद मेमोरेंडम की खुली खिलाफ वर्जी की। हमले करके चंद माह की तमाम सिफारती कोशिशों को नाकाम बना दिया। आपने हुर्मुज़ से मुताल्लिक 30 रोज़ा मुद्दत मुकम्मल होने का इंतज़ार नहीं किया गया। मुआहदे में किए गए वादों पर अमल दरामद नहीं किया। अमरीका को अड्डे देने वाले ममालिक से जवाब तलब किया जाए। अमरीकी अड्डों पर हमले हक़ दिफा के तहत किए। ईरान को दिफा पर मरूदे इल्ज़ाम ठहराना गैर जिम्मेदाराना है। आपने हुर्मुज़ के मामले में ओमान के साथ मुश्तरका मेकनिज़म बना रहे हैं। अमरीका के ओमान पर दबाव ने अमन कोशिशों में रुकावट डाली। मशरक़ वस्ता में भड़कते जंग के शोले। अमरीकी फ़ौज के ईरान पर नए हमले। बुशहर, बंदर अब्बास, कुशम और जासिक में धमाके। माशहर में वाटर पम्प स्टेशन पर हमले में एक शख्स शहीद, 4 ज़ख्मी। अमरीकी सेंटकॉम के मुताबिक ईरान के ख़िलाफ़ हमलों की एक और लहर मुकम्मल कर ली। ईरानी फ़ज़ाई दिफ़ाई निज़ाम, साहली रेडार साइट्स, मिसाइल, ड्रोन सलाहियतों समेत छोटी कश्तियों को निशाना बनाया गया। ख़ज़स्तान के 8 मुख्तलिफ इलाकों पर गोला बारूद बरसाया गया। आपना हुर्मुज़ में तिजारती जहाज़ों की आज़ादाना नक़्लो हरकत यकीनी बनाने के लिए तैयार है। ईरान आपना हुर्मुज़ पर कंट्रोल नहीं रखता। तिजारती जहाज़ों को निशाना बनाने की ईरानी सलाहियत को मज़ीद कमज़ोर करने का सिलसिला जारी रखेंगे। ईरानी मीडिया के मुताबिक इतवार को होने वाले अमरीकी हमलों में एक ईरानी फ़ौजी शहीद हुआ है। ईरान ने खित्ते में अमरीकी फ़ौजी अड्डों को निशाने पर ले लिया। उर्दन में प्रिंस हसन एयरबेस को मिसाइलों और ड्रोन से निशाना बनाने का दावा। बहरीन की शाह ईसा एयरबेस पर भी हमला। ईंधन के कई ज़खायर और गोला बारूद रखने वाली तंसीबात तबाह। तर्जुमान पासराने इनकलाब के मुताबिक कुवैत में अमरीकी अड्डों को ड्रोन से निशाना बनाया गया। अमरीकी दिफाई निज़ाम, बंकर्स और सपोर्ट शेल्टर्स पर बमबारी की। हमलों से मुतादिद फ्यूल डिपो और असलहा ज़ख़ीरा गाहों में आग लग गई। पासरान ने हमलों की वीडियो भी जारी कर दी। कतर की ईरानी हमलों में बच्चे समेत 3 अफराद ज़ख्मी होने की तस्दीक। कुवैती फ़ौज का भी ईरानी मिसाइल मार गिराने का दावा। ईरान का बंदर अब्बास में अमरीकी साख्ता लॉक्स ड्रोन तबाह करने का दावा। पासदारान इनकलाब के मुताबिक फ़ज़ाई दिफाई दस्तों ने जनूबी ईरान के शहर बंदर अब्बास में ड्रोन को मार गिराया। ज़मीन से फ़ज़ा में मार करने वाले मिसाइल के ज़रिए अमरीकी ड्रोन को तबाह किया गया। और कुवैत में एक बार फिर सायरन गूंज उठे। वज़ारत दाखिला बहरीन के मुताबिक फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम ईरानी हमलों के खिलाफ मुतहरिक हुआ। धमाकों की आवाज़ें हमलों को नाकारा बनाए जाने की वजह से सुनाई दी। शहरियों को महफूज मकामात पर रहने की हिदायत की गई। कुवैती वज़ारत दिफा ने भी फिर से ईरानी हमलों का अलर्ट जारी कर दिया। मुख्तलिफ इलाके सायरन से गूंज उठे। उर्दन की फ़ौज ने ईरान की जानिब से दागे गए 4 मिसाइल फ़ज़ा में तबाह करने का दावा किया है। दिफाई कार्रवाइयों के दौरान कोई जानी या माली नुकसान नहीं हुआ। अब आपने हुर्मुज़ का कंट्रोल हम संभालेंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ऐलान। कहा, हमने 50 साल तक आपने हुर्मुज़ की हिफाजत की और हमें कभी कोई पैसा नहीं मिला। हमने मुफ्त में हिफाजत की, लेकिन अब हम इससे पैसे कमाएंगे। इस वक्त ईरान को शदीद नुकसान पहुंचाया जा रहा है। ओबामा ने ईरान को 1 अरब 70 करोड़ डॉलर नक़द रकम तैयारे के जरिए पहुंचाई। 47वां सदर अब इस तमाम सूरत हाल को दुरुस्त कर रहा है।
منال ریسٹورانٹ گرانے کا سپریم کورٹ کا فیصلہ کل عدم قرار، وفاقی آئینی عدالت میں سی ڈی اے اور میٹروپولیٹن سٹی کی اپیلیں منظور، آئینی عدالت نے حکم امتناع بھی ختم کر دیا۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں کہا کہ ملکیت کا فیصلہ ٹرائل کورٹس عدالتی آبزرویشن سے متاثر ہوئے بغیر کریں گے۔ وفاقی آئینی عدالت کی ٹرائل کورٹس کو مقدمات جلد نمٹانے کی ہدایات، انتظامی معاملات کا فیصلہ متعلقہ ریگولیٹری باڈیز کریں گی۔ جسٹس حسن اظہر رضوی نے ریمارکس دیے، سپریم کورٹ فیصلے میں کئی نکات کو مد نظر نہیں رکھا گیا۔ نظر ثانی درخواست دائر کرنے پر بھی عدالت نے غصہ کیا۔ فیصلے میں وہ لکھا گیا جس کا فسانے میں ذکر ہی نہیں تھا، ہم نے جذبات میں فیصلہ نہیں کرنا۔ نئی گج ڈیم تعمیر میں ہائی کورٹ کے فیصلے اور احکامات کل عدم۔ وفاقی آئینی عدالت نے نئی گج ڈیم تعمیر کیس کا فیصلہ سنا دیا۔ ڈیم کی تعمیر مکمل ہونے تک کسی بھی عدالتی مداخلت سے روک دیا گیا۔ کہا ڈیم کی تعمیر کے معاہدے میں طے طریقے کے مطابق تنازعات کا حل ہوگا۔ ہائی کورٹ نے قانون کو مد نظر رکھے بغیر غلط ہدایات جاری کی۔ ہائی کورٹ احکامات میں تنازعات کے حل، وابڈا اور نئے قوانین کو مد نظر نہیں رکھا گیا۔ سینٹ کی ذیلی کمیٹی داخلہ میں ایف بی آر حکام سے سخت سوالات۔ کنوینر سیف اللہ بڑو نے کہا کہ ٹیکسٹائل سیکٹر میں 154 ارب روپے کی امپورٹ کی گئی، امپورٹڈ کپڑا منگوا کر فاٹا کے علاقوں میں کیسے استعمال کیا گیا۔ ایف بی آر حکام نے کہا کہ انکم ٹیکس آرڈیننس کا سیکشن 216 ٹیکس اتھارٹیز کو ٹیکس ریکارڈز کی معلومات باہر شیئر کرنے سے روکتا ہے۔ سینیٹر دلاور خان نے کہا کہ تاریخ میں پہلی بار ایف بی آر معلومات چھپا رہا ہے۔ پاکستان کوئی کنڈیم نہیں کہ کوئی ادارہ پارلیمنٹ کو جواب دہ نہ ہو سکے۔ سیف اللہ بڑو نے کہا کہ ایف بی آر خود کو وزیر اعظم اور پارلیمنٹ سے بھی بالا تر سمجھ رہا ہے۔ غلط بیانی اور ٹیکس چوری کرنے والوں پر صرف ٹیکس لاگو نہ کیا جائے بلکہ بھاری جرمانے بھی عائد کیے جائیں۔ سیلز ٹیکس میں 41 ارب 78 کروڑ روپے سے زیادہ کے ناجائز ان پٹ کریڈٹ کا انکشاف۔ آڈٹ دستاویز کے مطابق معطل اور بلیک لسٹ ٹیکس دہندگان کے انوائسز پر غیر قانونی ٹیکس کریڈٹ ایڈجسٹ کیا گیا۔ 12 ایف بی آر دفاتر میں 159 رجسٹرڈ افراد نے غلط ان پٹ ٹیکس کریڈٹ کلیم کیا۔ غلط ان پٹ ٹیکس کلیمز پر بروقت قانونی کارروائی نہ ہونے کا بھی انکشاف۔ ایف بی آر کے مطابق 56 کروڑ روپے سے زیادہ کی ریکوری کا عمل شروع کر دیا۔ 6 ارب 93 کروڑ روپے سے زیادہ مالیت کے کیسز میں شو کاز نوٹس جاری۔ وزارہ قائد کے خلاف کچرا اور تعمیراتی ملبہ پھینکنے پر پابندی کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ سند سعید مراد علی شاہ اور وفاقی وزیر اورنگزیب خان کے درمیان اہم اجلاس۔ مزار قائد نیشنل لائبریری کے عمود پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ مزار قائد اور عوامی لائبریریاں قومی اثاثے ہیں، ان کے تحفظ ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ سندھ حکومت مزار قائد کے تحفظ اقبال کے لیے مکمل تعاون جاری رکھے گی۔ وفاقی وزیر اورنگزیب خان کھچی نے کہا ثقافتی اداروں کے تحفظ اور ترقی کے لیے پرعزم ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا HIV کیسز پر زیرو ٹالرنس پالیسی کا اعلان۔ کلثوم بائی والی کا اسپتال میں کیسز سامنے آنے پر جائزہ اجلاس۔ کہا صحت کی سہولیات کی فراہمی میں کسی بھی قسم کی غفلت ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی۔ بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ پر اہم بیٹھک۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی زیر صدارت اجلاس۔ محکمہ توانائی پشاور اور ٹرائبل الیکٹرک سپلائی کمپنی کے حکام کی شرکت۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کا غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ، کم والٹیج منصوبوں میں تاخیر پر برہمی کا اظہار، ادائیگیوں کے باوجود ٹرانسفارمرز اور دیگر سامان کی عدم فراہمی پر تشویش کا اظہار۔ کہا محکموں سے رقوم وصول کرنے کے بعد بھی بجلی کی فراہمی میں تاخیر عوامی وسائل کا ضیاع ہے۔